बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। आप सब मेरे बहन भाई मुझे ज्वाइन करते हैं, तो मैं आपसे एक बहुत ही अहम इशू पे आज गुफ्तगू करना चाह रही हूँ। मेरी आवाज़ बनकर इस मेरे मैसेज को, मेरे इस पैगाम को आप सब मिलकर आगे फॉरवर्ड करें, शेयर करें। और ये हम सब का मसला है। ये जिस इशू पे आज मैं बात करने लगी हूँ वो हम सब का मसला है, सिर्फ मेरा या सिर्फ आपका या किसी एक का नहीं, एक दो तीन का नहीं, बल्कि ये पूरे जितने भी 22 करोड़ आवाम है, ये उसका इशू है। लेकिन जो खाते पीते हैं, पैसे वाले हैं, जागीरदार हैं, जिनके पास जमीनें हैं, बिजनेस हैं, कारोबार हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो तो अफोर्ड कर सकते हैं ये सब कुछ। लेकिन मैं आप सबकी आवाज बनने जा रही हूं, आप सबको मेरे साथ चलना होगा। मैं जो बात करने लगी हूं वो है कि हमारी जो नई हुकूमत है, वजीर आजम इमरान खान साहब, जो इन्होंने एक ऐसा प्लान किया है जो कि गरीब की गर्दन पे समझ लें कि तेज धार चाकू जो है उसके साथ गर्दन काटने की कोशिश की जा रही है, जिसका जो उस पे अमल है वो शुरू कर दिया है। और वो बात मैं अब आपको मेंशन कर दूं, वो बात ये है कि मोबाइल मीटर्स जो हैं, जैसे सिम कार्ड, इस तरह के मीटर्स जो हैं वो लगाने शुरू कर दिए हैं। सबसे पहले तो इंतहाई अफसोसनाक ये अमल है कि हम जो भी एक्सपेक्ट करते थे इमरान खान साहब से, जो भी चाहते थे नई तब्दीली ऐसे आएगी या इस तरह जो भी हम चाहते थे वो नहीं किया। सबसे पहला ये जो वार है, इसके खिलाफ मैं आवाज उठाना चाह रही हूँ। मेरी आवाज के साथ आपने आवाज बनना है। मैं पहले आपको इसकी हकीकत बयान करूं कि देखें, एक रेड़ी वाला शख्स है, एक मजदूरी करने वाला है, ईंटें उठाने वाला है, और मिस्त्री के पीछे मजदूर है जो दिहाड़ी लगती है उसकी, ना लगे लगे ना लगे, यानी वो इन्होंने ये बनाया है। पहले मैं इस पे बात करूं कि ये तरीका बनाया है कि जिसके पास, जैसे सिम कार्ड में आप लोड करते हैं, आपके पास बैलेंस जितना है आप कॉल कर सकते हैं, अदरवाइज आप कॉल नहीं कर सकते। इसी तरह ये एक नया अजीब किस्म का तरीका जो है, जिसे इमरान खान साहब ने जिसपे कहा है कि अमल किया जाए, वापडा वालों को जो है वो हुक्म दिया है, और उसके मुताबिक वापडा वालों ने शुरू भी कर दिया है कि जो पुराने मीटर है उनको उतार दिया गया है। अब वो मीटर आ गए हैं जिन पे आप सिम कार्ड की तरह उस पे बैलेंस करवाएंगे, जितना बैलेंस करवाएंगे आपके घर उतनी लाइट आ जाएगी। लेकिन अफसोस वाली बात यह है, मैं इमरान खान साहब से ये पूछना चाहती हूं कि जो गरीब आदमी है, जो सिर्फ 200 रुपया 400 रुपया जिसकी दिहाड़ी लगती है, क्या वो 200-400 रुपए में डेली बेस पे बिजली खरीद सकता है? क्या बैलेंस करवा सकता है मीटर में? ये बड़े इंतहाई अफसोसनाक अमल है जो आप करने जा रहे हैं। देखें, एक बंदा निकलता है घर से, रेड़ी लेकर निकलता है, फ्रूट वाला रेड़ी लेकर निकलता है, अगर उसकी रेड़ी से कोई फल खरीद गया तो उसके घर का चूल्हा जले। यानी आप ये करना चाह रहे हैं कि अगर उसके पैसे उसके पास हुए तो वो बिजली इस्तेमाल करे, वरना वो अंधेरे में चला जाए। उस गरीब का बच्चा अगर पढ़ रहा है, पढ़ने बैठा है, तो वो पढ़े भी ना, क्योंकि उसके बाप के पास तो बैलेंस ही नहीं है। ये मोबाइल तक तो ठीक था कि जितनी जरूरत हुई उतना बैलेंस करवा लिया। अब मीटर भी इस तरह के करने जा रहे हैं आपके, जिस तरह की आप जितना बैलेंस डलवाएंगे। अब आप देखें, हम लोगों ने एक रूटीन्स बनाई होती हैं, एक पूरे प्लान के साथ हम बैठे होते हैं, महीने का इंतजार करते हैं, सैलरी आती है, उसके मुताबिक हमने अपने पूरे घर का एक राशन जो है वो भी डालना होता है, बिलिंग करनी होती है, कुछ सेविंग भी करनी होती है। ये सारी की सारी चीजें देखनी होती है हमें। ये देखकर फिर हमने जो है उसके मुताबिक अपनी उस जितना भी हमारे पास बैलेंस आता है, हमारी पे आती है, जितनी भी हमारी तनख्वाह आती है, उसके मुताबिक हमने उसके मुताबिक अपना घर चलाना है, सारे मामला देखने हैं। अब ये एक नया इशू कर दिया। अब यानी जिसके पास पैसे नहीं, उसके बच्चे जो है वो पढ़ाई से महरूम हो जाए, क्योंकि उनके घर रात लाइट नहीं थी, बैलेंस खत्म हो गया था। ये क्या तरीका हो गया? किसी के घर फौतगी हो गई है, कोई गरीब का कहीं कोई बूढ़ा बुजुर्ग फौत हो गया है, उनके घर से लाइट चली गई क्योंकि उनके पास बैलेंस खत्म हो गया था। ये क्या तरीका हुआ? ये एक अच्छा खासा इतने सालों से, जितनी देर से पाकिस्तान बना था, जब से पाकिस्तान में बिजली आई है तब से एक नया, एक बहुत जबरदस्त शेड्यूल था। अब मंथली जितना भी किसी का बिल आता था, कोई किसी से कर्ज लेकर दे देता था,
یا جس طرح بھی وہ مینج کرتا تھا کر کے آپ کو بل پے کر دیتا ہے. آپ لوگ جو بھی حکمران آتے ہیں سارے غریبوں کو ایک چکی میں کیوں پیستے ہیں, غریبوں کا ہی کیوں ستیہ ناش کرتے ہیں؟ میرا صرف آپ سے عمران خان صاحب یہ سوال ہے, وزیر اعظم محترم عمران صاحب, میرا یہ سوال ہے کہ جس کی دہاڑی 500 روپیہ ہے اور اس 500 روپے میں اس نے ہانڈی بھی پکانی ہے, دودھ بھی لے کے آنا ہے, گھی بھی لے کے آنا ہے اور سبزی بھی لانی ہے, اپنے بچے کے اسکول کی فیس بھی دینی ہے, یہ آپ نیا ہی مدعا ڈالنے لگے ہیں. یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ خدا رہا ایسا مت کریں. بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کے گھروں میں بجلی آتی ہے اور اگر آتی ہے تو وہ لوگ اپنا بیلنس جس طرح بھی کر کے جمع کر کے پورے ایک ماہ میں بجلی کو بل پے کر دیتے ہیں. یہ مت کریں, یہ بہت انتہائی نقصان دہ چیز ہوگی پاکستان کے غریب عوام کے لیے. وہ چکی میں پس جائیں گے اور ان کو مطلب ان کا بچہ اگر رات کو پڑھنے بیٹھا, لائٹ چلی گئی, ٹھیک ہے, کوئی بیمار ہو گیا, لائٹ چلی گئی, بیلنس ختم ہو گیا. بھئی موبائل کی حد تک یہ ساری چیزیں ٹھیک ہے, آپ ڈسکنیکٹ ہو گئے, اگلے نے آپ کو کال کر لی ہے. یعنی ایک گھر, یہ ساتھ والا امیر کا گھر ہے, اس کے گھر میں روشنی, اور جو ساتھ غریب والا اس کے پاس بیلنس نہیں ہے, اس کے گھر میں اندھیرا. میں اس چیز کے سخت خلاف ہوں, میں اس پر احتجاج کرتی ہوں. عمران خان صاحب اپنا مشیر کوئی اچھا بندہ چنے, کوئی ایسا انسان چنے جو آپ کو اچھے مشورے دے, جو آپ کو یہ بتائے کہ غریب کس طرح چکی میں پس رہے ہیں. آپ کے تو وزیر اعلیٰ صاحب کے گھر لائٹ نہیں, ان سے ہی پوچھ لیں کہ بجلی کے بنا کیسے جیا جاتا ہے. تو کائنڈلی میری آپ سے ریکویسٹ ہے, میں آپ سے گزارش کرتی ہوں, یہ جو آپ گردن پہ غربا کی چھرا چلانے لگے ہیں, یہ مت چلائیں, یہ آپ مت چلائیں. لوگ نہیں اس کو قبول کریں گے, کیونکہ کوئی غریب بھی, میں نے آپ کو بار بار مینشن کیا ہے کہ کوئی غریب کی دہاڑی لگتی ہے نہیں لگتی, اس کو پیسہ ملتا ہے نہیں ملتا. کسی کی کوئی ریڑی والا ہے, کوئی اینٹیں اٹھانے والا ہے, کوئی بھٹے پہ کام کرنے والا ہے, کوئی کچھ کس طرح کام کر رہے ہو, کوئی مہینے کا 2000, میں نے خود دیکھا ہے مہینہ پر کام کر کے کام والیاں گھر کی صفائی کر کے صرف 2,000 روپیہ لیتی ہیں اور کہتی ہیں باجی ہمیں پے دے دیں, ہم نے بجلی کا بل جو ہے وہ جمع کروانا ہے. اب وہ ان کے پاس پورے ماہ اگر ان کو پیسے نہ ملے, تنخواہ نہ ملے, ان کے گھر پورے ماہ لائٹ ہی نہ آئے. یہ بہت غلط بات ہے. عمران خان, میں نے, آپ سب بہن بھائی جانتے ہیں, ہمیشہ حق بات جو مجھے حق لگتی ہے میں اس پر گفتگو کرتی ہوں, اور یہی ایک مومن کی نشانی ہے. یہ ایک زیادتی کرنے جا رہے ہیں عمران خان صاحب. میری آواز کے ساتھ آواز ملا کر اس کو شیئر کریں تاکہ عمران خان صاحب تک پہنچے, اور امید کرتی ہوں کہ جس طرح انہوں نے عاطف میاں قادیانی کو ہٹا کر ہمارے دلوں کو خوش کیا ہے تو یقیناً آپ جو ہے اسی طرح میرا میسج ان تک پہنچائیں گے. ہم سوشل میڈیا کے ذریعے اپنی آواز بلند کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم ملا ہے اور ہم اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے. عمران خان صاحب, ہم نے آپ کو ووٹ دیا ہے, ہم حق رکھتے ہیں. آپ کے سپورٹران یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا. میں آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ جو آپ کے سپورٹران ہیں کم و بیش وہ جتنے بھی ہیں, میری آئی ڈی بھی موجود ہے, میرے پیج میں بھی موجود ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ ہم عمران خان کو ٹارگٹ بنا رہے ہیں. تو ہرگز نہیں, میں عمران خان صاحب کو ٹارگٹ نہیں بنا رہی, بلکہ میں عمران خان صاحب کو یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جہاں پہ آپ ہمارے حقوق کو دبائیں گے, ہمارے گردن پہ چھریاں چلائیں گے, ہم اپنا حق رکھتے ہیں کیونکہ ہم نے آپ کو سٹیمپ لگا کر آپ کو ملک کا وزیر اعظم چنا ہے. ہم بات کرنے کا پورا حق رکھتے ہیں. تو کائنڈلی آپ اپنے ان کے جو آپ کے فالوورز ہیں ان کو سمجھائیں کہ یہ ہر پاکستانی فرد کا حق بنتا ہے کہ وہ جہاں پہ غلط دیکھے, جو بھی بات غلط دیکھے اس پہ آواز اٹھائے. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ عمران خان صاحب یہ آپ غلط کر رہے ہیں, یہ آپ غریبوں سے ان کا حق چھین رہے ہیں. ایک بجلی وہ بھی 2 گھنٹے جاتی ہے اور 1 گھنٹہ آتی ہے, وہی اب وہ بھی آپ ہمیں قسطوں میں کیا پیسوں میں بیچیں گے کہ بیلنس ہوگا تو لائٹ آئے گی, بیلنس نہیں ہوگا تو لائٹ نہیں آئے گی. یہ آپ کا فیصلہ غلط ہے, آپ کا فیصلہ غلط ہے. میں آپ کو مشورہ دیتی ہوں کہ اس پہ دوبارہ غور کیا جائے اور اس طرح کا ظلم پاکستان کے غریب عوام سے نہ کیا جائے. جو صاحب استطاعت ہے وہ تو بجلی خرید لیں گے, لیکن جو صرف ایک وقت کی روٹی پیٹ کاٹ کر جس طرح دن نکال کر پورا کرتے ہیں اور جس طرح پیٹ کاٹ کر بل پے کرتے ہیں, وہ مہینے بعد ان کی کہیں نہ کہیں سے پینشن آ جاتی ہے, کہیں نہ کہیں سے وہ ان کی کوئی مدد کر دیتا ہے. لیکن اس طرح مت کریں. بہت سے گھر جو ہے ان کے گھروں سے چراغ جو روشنی ہے وہ مت چھینے. میری آپ سے یہی گزارش ہے. اور آپ سب بہن بھائی میری جیسے ہر طرح میری آواز کے ساتھ آواز بن کر
बात को पहुंचाते हैं, इसी तरह मेरी इस बात को भी आगे पहुंचाया जाए और इमरान खान साहब को ये बात पहुंचाई जाए कि ये गुराबा के साथ ये जुल्म ना किया जाए। अल्लाह तबारक व तआला आप सबका हामी और नासिर हो। व सल्लल्लाहु तआला अला नूरी खल्किही मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही व बारिक वसल्लम। Please subscribe the channel The Witness and like the video. Please subscribe the channel The Witness and like the video. Please subscribe the channel The Witness and like the video. Please subscribe the channel The Witness and like the video. Please subscribe the channel The Witness and like the video.